हवा मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की और मिस्र, इन पर मुश्तमिल जो एक क्वाड है, या जिसको अगर मुस्लिम क्वाड कहा जाए, क्या ये आलमी अमन की ज़मानत देने जा रहा है? क्योंकि अभी ओवर द वीकेंड पाकिस्तान में जो इन तीनों मुल्कों के साथ पाकिस्तान ने उसको होस्ट किया, तो 4 मुल्की हो गया ये, जो एक मीटिंग हुई है कि ईरान जंग का खात्मा कैसे किया जाए। और ईरान जंग वो जो इस वक्त कम अज़ कम मेरे मुताबिक तीसरी जंग अजीम, तीसरी आलमी जंग बन चुकी है, लेकिन ये मुआशी आलमी जंग है, तीसरी मुआशी जंग अजीम है, क्योंकि इसका इम्पैक्ट अगर आप इकोनॉमिक टर्म्स में कैलकुलेट करें तो बहुत मैसिव है। कैजुअल्टीज़ उतनी ज़्यादा ना हो जितनी वर्ल्ड वॉर 1 या वर्ल्ड वॉर 2 में हुई, लेकिन आज के दौर में अगर आप कैजुअल्टीज़, इकोनॉमिक कैजुअल्टीज़ का जिक्र करेंगे तो फिर इस वक्त आधी से ज़्यादा दुनिया इसकी लपेट में है। तो यस, ईरान की जंग इस वक्त तीसरी आलमी मुआशी जंग अजीम बन चुकी है। तो ये जो मुस्लिम क्वाड उभरा है, पाकिस्तान का, सऊदी अरब का, तुर्की का और मिस्र का, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम दुनिया की वाहिद न्यूक्लियर स्टेट है, सऊदी अरब ऑयल का बहुत बड़ा ज़ख़ीरा रखने वाला मुल्क है, तुर्की नेटो का मेंबर है, मिस्र जो कि स्विस कैनाल पे कंट्रोल रखता है। तो जो इनके एसेट्स हैं, इन सब के साथ और 500 मिलियन की आबादी वाला ये मुस्लिम क्वाड, क्या ये आलमी अमन की ज़मानत दे सकता है? और इस सब के साथ पाकिस्तान का जो सिफारती किरदार है ईरान जंग के ख़ात्मे के लिए, सालसी के लिए, उसको कमेंट करना, उसकी तारीफ़ करना अगर ना की जाए तो ये ज़्यादती होगी। और पाकिस्तान जिस तरह से इस वक्त आलमी सतह पे, सिफारती सतह पे उभर रहा है, वर्ल्ड पावर्स के साथ आके बैठ चुका है, उनकी सफ़ में आके खड़ा हो चुका है और इस वक्त लीड कर रहा है जो तीसरी आलमी मुआशी जंग अजीम है उसके ख़ात्मे के हवाले से। और इसमें सबसे कलीदी किरदार ज़ाहिर है आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद हाफिज़ आसिम मुनीर साहिब का भी है। उसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को और उनकी टीम को, ख़ास तौर पर वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब को एक बड़ा क्रेडिट जाता है, जिन्होंने कल जो ये 4 मुल्क की इजलास हुआ, इसमें बावजूद इसके कि मुसलसल कई रातों से, कई दिनों से इसहाक़ डार साहब जाग रहे हैं और उसका एक हल्का सा असर हमें नज़र आया कि वो ज़रा फिसल के गिर भी गए। कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी, उनकी उम्र भी ज़ाहिर है वो एक 70 साल से ज़ायद उम्र के शख्स हैं और जिस तरह से मुसलसल वो अनटायरिंगली अंत तक मेहनत कर रहे हैं, सो इंसान है, उसमें कहीं ना कहीं गलती हो ही जाती है, लेकिन कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। असल जो बड़ी बात है वो पाकिस्तान का आलमी किरदार है। तो सवाल आज के प्रोग्राम में ये होगा कि ये मुस्लिम क्वाड क्या ईरान की जंग का खात्मा कर सकेगा? क्या इस तीसरी आलमी मुआशी जंग अजीम का खात्मा जल्द मुमकिन है? साथ में ये सवाल भी करेंगे कि जो मुस्लिम क्वाड आलमी अमन की ज़मानत बन के उभर रहा है, तो इस सारे कज़िये में यूनाइटेड नेशंस का क्या किरदार है? यूएन आलमी अमन को बरकरार रखने के लिए और ईरान जंग का खात्मा करने के लिए नाकाम क्यों साबित हुआ है? क्या यूनाइटेड नेशंस भी लीग ऑफ नेशंस बन गई है कि इसका अब फ़ायदा नहीं रहा? इस सवाल का जवाब लेने की कोशिश करेंगे। फिर साथ साथ अमेरिका में बड़े पैमाने पे एहतजाज हो रहे हैं जिनका उन्वान है नो किंग्स। अब ये कहते हैं कि जी अमेरिका में अथॉरिटेरियन रजीम नहीं होनी चाहिए, अथॉरिटेरियन फैसले एंड पॉलिसीज़ नहीं होनी चाहिए। इसका बुनियादी जो फोकस है वो मिड टर्म इलेक्शंस पे है, लेकिन ईरान जंग भी ज़ाहिर है इसका एक बहुत बड़ा हिस्सा है। सो सवाल आज के प्रोग्राम में हम ये भी करेंगे कि पाकिस्तान में कोई ऐसी सूरत हाल है कि यहाँ पर भी कोई नो किंग्स एंड क्वींस मूवमेंट जो है वो चल सके। फिर कुछ डोमेस्टिक पॉलिटिक्स के हवाले से बात करेंगे, ख़ासतौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किरदार के हवाले से कि अब पाकिस्तान की सियासत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का किरदार क्या रह गया है। सो ये वो मामलात और मुद्दात हैं जिन पे आज हम प्रोग्राम का डिबेट फोकस करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं जी। डिबेट डिस्कशन क्वेश्चन आंसर्स ज्वाइन कर रहे हैं बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह खान साहब, सीनियर मरकज़ी रहनुमा हैं मुस्लिम लीग नून के, बड़े ज़बरदस्त कानूनदान भी हैं, जितने ज़बरदस्त सियासतदान हैं। नासिर हुसैन शाह साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, मरकज़ी सीनियर रहनुमा हैं सिंध के और सीनियर रहनुमा भी हैं पीपल्स पार्टी के। जावेद हुसैन साहब साबिक सफ़ीर हैं, बड़े ज़बरदस्त डिप्लोमेट हैं और थोड़ी ही देर में ज्वाइन कर रहे हैं हमें शफ़ी जान साहब जो कि मुआविन ख़ुसूसी बराए इत्तलात हैं खैबर पख्तूनख्वा के। ज़फ़रुल्लाह खान साहब, आपसे मैं सवाल करना चाहूँगी, जो 4 मुल्क की क्वाड पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्किया, मिस्र, आप समझते हैं कि ये एक मुस्लिम क्वाड बन के उभर रहा है और इसका किरदार क्या हो सकता है इस वक्त ईरान जंग के ख़ात्मे के लिए और उसके बियॉन्ड भी? जी थैंक यू वेरी मच, शुक्रिया। मुस्लिम दुनिया के इस तरह के ग्रुप 50s से बनना शुरू हुए जी।
कभी ECO की शक्ल में, ठीक। इस तरह के कई नाम हैं। अरबों ने तो बहुत ज़्यादा कोशिश की, ठीक। कभी एक मुल्क दूसरे से मर्ज हो गया, कभी कन्फेडरेशन, कभी जो है फेडरेशन, ये बड़ा रिवाज रहा, ख़ास तौर पे जब तक जमाल नासिर रहे ठीक। या बास पार्टियां थी। लेकिन OIC एक बहुत बड़ा प्लेटफार्म था, ठीक। है, अभी भी है। ठीक। लेकिन बदकिस्मती से कोई एक बहुत बड़ी फोर्स की हैसियत से ये सामने ना आ सके। राइट। वजह कई थी। एक तो ओवरऑल इकोनॉमिक डेवलपमेंट, पॉलिटिकल डेवलपमेंट ठीक। नहीं है, अंडर डेवलपमेंट है, और फिर आपस में अरब व अजम की जंग, शिया ठीक। सुन्नी की जंग, ठीक। ये मसाइल जो हैं ठीक। हमारे यहाँ चले गए। अब एक बहुत बड़ा टर्न आया है कि एक बड़े मुसलमान मुल्क के ऊपर नाजायज़ तरीके से सहुनियों ने हमला किया और अमेरिका भी उनके साथ मिल गया। तमाम उन चीज़ों की धज्जियाँ उड़ाते हुए जिनको आप बैनुल-अक़वामी कवानीन कहते हैं, Exactly. या यूनाइटेड नेशंस के तहत जो नया Exactly. वर्ल्ड ऑर्डर बना था, जी। उस तमाम को तहस नहस जी, करके, तो UN भी नाकाम हो गया ना जी, फिर। वो तो टोटल उसकी वजह है। मैं आखिर में करता हूँ, जी। बात ये है कि अब इनकी मजबूरी बन गई है मुसलमानों की। ठीक। देखिए, हमने वायदे किए, हम ही अरबों ने, हमने वायदे किए अमेरिका से हमें बचाएगा, वो उल्टा लायबिलिटी बन गई। ठीक। यही हुआ। ठीक। रूस जहाँ आता नहीं उस तरीके से, अब अपनी जान छुड़ा गया कोल्ड वॉर के बाद। चाइना की पॉलिसी ये नहीं, तो हम क्या करें? ठीक। ये हमारी एक मजबूरी है। UN की बात की, देखिए UN है क्या? बट इज दिस अ मुस्लिम कॉड? कह सकते हैं, देखिए मुस्लिम तो है, ठीक। आप इस्लामिक ना कहें, मुस्लिम तो है, क्यों नहीं मुस्लिम है? हम सारे मुसलमान हैं, हाँ। चाहे कल्चरली है, चाहे लीगली है, जो भी हैं, लेकिन इट्स मोर देन बेस्ड ऑन जियो पॉलिटिकल कंपल्शंस बेसिकली। ठीक। और UN का आज ये है कि इस पे सबसे अच्छा तबसरा तो इकबाल ने किया था जब ये लीग ऑफ नेशन बनी थी। उन्होंने कहा था कि मन पेश अजी बस न दानम के कफन दुज़दे चंद, मैं इससे बेहतर नहीं जानता कि चंद कफन चोर भर तकसीम कबूर अंजमन साख्ता अंद, कि थर्ड वर्ल्ड ममालिक की कब्रें चोरी करने, कफन चोरी करने के लिए इन्होंने तंजीम बना ली है। राइट। हमने उसके बाद जो है यूनाइटेड नेशन बनाई। ठीक। उसके अंदर खराबी याल्टा कॉन्फ्रेंस में, या जहां भी उन्होंने बैठ के तय Right. किया कि हम 5 बैठ के तय करेंगे आपस में, जी। और इकट्ठे नहीं होंगे तो कुछ नहीं होगा, वो तो एक मफलूज हो गई ना। ठीक। अब नजर आ रहा है कि अमेरिका एक तरफ है, ठीक। पूरी दुनिया एक तरफ है, अक़वाम मुत्तहिदा जो है वो बोल ही नहीं सकी, और UN भी लीग ऑफ नेशंस बन के रह गई है अमलन ईरान वही है, जंग के हवाले अमलन से। वही ठीक। है। शफी जान साहब, यही सवाल मेरा आपसे, पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की और मिस्र का ये जो एक इकट्ठ सामने हुआ है, और ये इसको एक मुस्लिम क्वाड कहा जाए, या जैसे बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह खान साहब ने कहा इस्लामिक ना भी कहा जाए, आप समझते हैं कि ये जो क्वाड है या जो मुस्लिम क्वाड है, ये आलमी अमन की ज़मानत बन सकता है, ईरान जंग को ख़त्म कर सकता है, जो कि अब एक मुआशी जंग अजीम तो बन गई है तीसरी? सबसे पहले आपका शुक्रिया। जहां तक इस क्वाड की बात है, ये जो एक रीग्रुप हो रहा है इस वक्त, मुझे नहीं लगता इससे हम कोई बड़ी कामयाबी हासिल की जा सकती है। आपने देखा होगा गरीदा साहिबा के कुछ दिन पहले ही हमारी हुकूमत ने, जो इस वक्त बरसर इख्तिदार है, प्राइम मिनिस्टर ने नोबेल पीस अवार्ड के लिए जो है वो ट्रम्प को नामजद किया था। और मैं कई दिनों से ये बात कर रहा हूँ, और ये हुकूमत इतनी बेइख्तियार है कि ये वो जो नामजदगी थी उसको विड्रॉ नहीं कर पा रहे। हाँ। जब आप गुलामी में इतने जकड़े हैं, जब आप उनके इशारों के बगैर कुछ कर नहीं सकते, तो उनके लिए आप कैसे खड़े होंगे, कैसे ब्लॉक बनाएंगे? और ये जो एक सालसी का रोल, जो एक ये कह रहे हैं कि जी हम सालसी का रोल प्ले कर रहे हैं, उसके लिए कुछ वजीर खारजा को यहाँ पे बुलाया गया, फिर एक बयानिया बनाने की ये कोशिश कर रहे हैं। मुझे नहीं लगता कि ये कोई सूदमंद साबित होगा। आपने देखा होगा जो ट्रम्प ने स्टेटमेंट दी है, वो जो स्टेटमेंट उनकी थी कि जी मेरी जो दोस्ती है वो कमअकल लोगों से मैं करता हूँ, जो कामयाब नहीं होते मैं उनके साथ बैठना पसंद करता हूँ ताकि वो मेरी कामयाबी के किस्से सुने। तो उस स्टोरी पे तो PM शहबाज शरीफ बड़े फिट आते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ ब्रेक थ्रू पाकिस्तान कर पाएगा। मुझे सालसी का जो रोल है, ये जिम्मेदारी जो है, ये बहुत बड़ी है। और इससे बड़ी बात ये है कि इस वक्त सबसे बड़ी जो अपोजिशन की पार्टी है पाकिस्तान के अंदर, वो तहरीक इंसाफ है। अब पार्लिमान के अंदर हो, वोटर के एतबार से हो, या फिर स्ट्रीट मूवमेंट या स्ट्रीट पावर के एतबार से हो, वो तहरीक इंसाफ है। जब आप पाकिस्तान के अंदर इतनी बड़ी जो आपकी पार्लिमान के अंदर अपोजिशन पार्टी है सबसे बड़ी, उसको एतमाद में नहीं लेते, आप पार्लिमान को एतमाद में नहीं लेते इस इशू पे, तो इस तरह मुझे नहीं लगता कि हम इन सब। शफी साहब, इसी नुक्ते पे मैं आपसे आगे भी चल के सवाल करूंगी कि अब पाकिस्तान की सियासत में PTI का किरदार क्या रह गया है, लेकिन जावेद हुसैन साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है?
جی مجھے آپ کی آواز آ رہی ٹھیک ہے. ہے سر. آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی اب آئی کین ہیئر یو. سر میرا سوال آپ سے یہ تھا کہ پاکستان، سعودی عرب، ترکیہ اور مصر یہ ایک کوارڈ کی صورت میں، جو مسلم کوارڈ کی صورت میں ابھر رہے ہیں، کیا یہ ایران جنگ کا خاتمہ کر سکتے ہیں؟ کہ ثالثی کامیاب ہو سکتی ہے سر؟ دیکھیں یہ جو 4 جن ممالک کا آپ نے نام لیا ہے، پاکستان، ترکیہ اور سعودی عرب اور مصر، یہ اس ریجن کے، مڈل ایسٹ کے اور خاص طور پہ پرشین کا ریجن کے سب سے زیادہ امپورٹنٹ ممالک ہیں. ایران کا تو اس وقت ایک سائڈ پہ چھوڑ دیں، کیونکہ تو اس جنگ میں ایک یعنی ان کو نشانہ بنایا گیا ہے. تو یہ 4 ممالک جو ہیں اب اکٹھے ہو کے کسی امپورٹنٹ ایشو پہ پوزیشن لیں گے تو وہ دنیا کی کوئی جو دوسری طاقتیں ہیں اس کو اگنور نہیں کر سکتے، اس کو نیگلیکٹ نہیں کر سکتے. ان کے لیے یہ تقریباً جیسے آپ نے کہا تھا تقریباً 50 کروڑ عوام کی نمائندگی کرتے ہیں یہ ممالک. ان کے پاس مختلف آئل، گیس اور دوسرے ریسورسز ہیں. پاکستان خود جو ہے ایک نیوکلیر ویپن سٹیٹ ہے. تو اس لیے یہ بہت خوش آئند بات ہے کہ 4 ممالک نے آپس میں بیٹھ کے اس امپورٹنٹ ایشو پہ، جس کا بڑے گہرے اثرات مرتب ہو رہے ہیں اسلامی دنیا پہ بھی، ایران پہ تو ہو ہی رہے ہیں، لیکن اسلامی دنیا پہ بھی، اس ریجن پہ بھی اور عالمی سطح پہ بھی. تو انہوں نے مل بیٹھ کے آپس میں اپنے یعنی ایکسچینج آف ویوز کیا اور ایک کامن پوزیشن بنانے کی کوشش کی ہے. اور پھر ان کا مقصد خاص یہ ہے کہ جس جنگ کو کسی طریقے سے ڈی ایسکیلیٹ کر کے اس کو روکا جائے اور پھر امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کے پروسیس کو شروع کیا جائے. تو ہمیں اس چیز کو ویلکم کرنا چاہیے. میں اس کو ابھی یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ یہ کوارڈ ہے یا نہیں ہے. کوارڈ بھی کوئی ایسی ایک وہ نام ہے وہ ڈالا ہوا ہے جس میں جاپان، یو ایس، یو کے اور آسٹریلیا ہیں شامل. تو لیکن اس میں ہمیں ناموں کی بجائے دیکھنا یہ چاہیے کہ یہ 4 امپورٹنٹ جو ممالک ہیں، نام کے بجائے کام پہ فوکس کرنا چاہیے. آپ یہ کہہ رہے ہیں. ٹھیک جاوید صاحب آپ کے پاس اس گول کے اوپر اس کے اوپر فوکس کرنے ہیں اور یہ کہنا کہ اس کا کچھ نتیجہ نہیں. جی آپ یہ والا جواب مکمل کر لیں، یہ شفیع جان صاحب کو جواب ہوگا. یہ میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ توقع یہ کرنی چاہیے کہ امریکہ بھی جو ہے، جس نے گائے بگائے پاکستان کے کردار کی تعریف کی ہے، وہ ان 4 ممالک کی آواز کو اگنور نہیں کر سکتا. اور ورنہ ان کے پہلے انٹرنیشنل لیول پہ آئسولیشن ہے امریکہ کی. آپ نے دیکھا ہے کہ عالمی سطح پہ آئسولیٹ ہے. وہ تو رائٹ سر، میں آپ کے پاس دوبارہ بھی آتی ہوں، لیکن وہ شفیع جان صاحب نے ایک سیاسی سٹیٹمنٹ دیا ہے نا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بتا دیا کہ وہ کس قسم کے، انہوں نے لفظ لوزرز کا استعمال کیا تھا کہ میں ان کے ساتھ دوستی کرتا ہوں. بٹ اس سے تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. ناصر حسین شاہ صاحب، سر آپ کو میری آواز آ رہی؟ جی بالکل آ رہی ہے. ٹھیک ہے شاہ صاحب، شکریہ ایک تو وقت دینے کے لیے. آپ سے سوال میرا یہ تھا کہ ابھی کچھ دیر پہلے پریزیڈنٹ ہاؤس میں بڑی اہم ملاقات بھی ہوئی ہے، جہاں پر یہ فیصلہ بھی غالباً کیا گیا. تفصیل کچھ دیر میں آ جائے گی کہ اب آگے کیسے بڑھنا ہے ایران جنگ کے حوالے سے. کل جو ایک کوارڈلیٹرل میٹنگ ہوئی ہے، تو یہ جو پاکستان، سعودی عرب، ترکی، مصر کا یہ جو ایک اکٹھ ہوا ہے، جو ایک مسلم کوارڈ کی صورت میں ابھر کے سامنے آیا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ ایران جنگ کا خاتمہ کر سکے گا؟ اور گارنٹی کون لے گا امریکہ ایران جنگ کے خاتمے کی؟ کون دے گا، کون لے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. دیکھیں یہ جو کل آئے ہیں مختلف فارن منسٹر، یہ بھی ایک بہت خوش آئند ہے پاکستان کے لیے. اور الحمدللہ پاکستان کی اس وقت جو پوزیشن ہے وہ بہت بہتر ہے. میرے بھائی ہیں شفیع جان صاحب، ان کے اپنا پوائنٹ آف ویو ہے، لیکن اس وقت پاکستان تنہا نہیں ہے جس طرح کچھ عرصے پہلے تنہا ہو گیا تھا اس وقت کی گورنمنٹ کی پالیسیز کی وجہ سے. اس وقت بہت اہم رول ہے اور الحمدللہ ہمیں اس پر فخر ہے کہ ایک طرف ایران بھی پاکستان ہی کی تعریف کر رہا ہے اور پاکستان نے اپنا کھل کے سٹینڈ لیا ہے ایران کی سپورٹ میں، اقوام متحدہ ہو یا دیگر کوئی بھی فورم ہو وہاں پہ. اور یہی وجہ ہے کہ بڑی خوشی ہوئی وہ ایک سوشل میڈیا اور نیشنل میڈیا پہ جو کلپ آ رہا ہے کہ پاکستان کے جھنڈے لگے ہوئے جو شپ ہیں وہ وہاں سے گزر رہے ہیں اور ہمارے جو ایرانی فورسز ہیں وہ بھی پاکستان اور ایران دوستی کے نعرے لگا رہے ہیں. سر بڑی اچھی بات ہے، پاکستان کے لیے بڑی فخر کی بات ہے، لیکن اس میں بہت سے جہاز پاکستان کے تیل کے بھی ہیں
تو پھر آپ کی حکومت, آپ کی اتحادی حکومت تیل کی قیمتیں کم کیوں نہیں کری؟ سر یہ بھی سوال پھر بیچ میں آ جاتا ہے نا. نہیں دیکھیں اس کی سن لیں کیا وہاں پہ قیمتیں کم ہو گئی ہیں جہاں سے وہ مل رہے تھے؟ سر یہ تو پہلے والا تیل ہے نا, ایسا نہیں ہے. پہلے والے پرائسز پہ لیا ہوا سر, یہ والا تیل ہے. ہماری پوری کوشش ہے, دعائیں ہیں کہ یہ جلدی رک جائے کیونکہ اس کے بڑے اثرات آنے والے ہیں, خاص طور پہ معاشی طور پہ. اور یہ ایسا تو نہیں کہ آج بھی اگر رک جائے گی تو سب ٹھیک ہو جائے گا. یہ جتنا نقصان ہو چکا ہے, جتنا کچھ ہو چکا ہے, اس کے آگے سب نے, ہم نے جو آفٹر افیکٹس کہہ لیں یا جو اس کی بعد والی چیزیں ہم سب نے فیس کرنی ہیں. اور آج بھی جس قیمت میں آئل مل رہا ہے, یہ ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ اس کا ایک بڑا حصہ خود جو ہے وہ بیئر کر رہی ہے. یہ آج والی جو میٹنگ تھی, یہ ظاہر ہے جنگ کا تو ضرور اس میں ذکر ہوگا اور ممالک کی جو اسٹریٹجی ہے اس پہ بات ضرور کی گئی ہوگی, لیکن یہ صرف آسٹیریٹی کے لیے تھی جس میں پریزیڈنٹ صاحب بھی تھے, پرائم منسٹر صاحب بھی تھے اور چاروں ہمارے چیف منسٹر صاحبان بھی تھے, دیگر جو اہم وفاقی وزراء ہیں وہ بھی تھے اور دیگر بھی اداروں کے سربراہ اس میں تھے. تو یہ سارا کچھ ایک کے سامنے رکھا گیا کہ اس وقت کیا ہو رہا ہے, اور ہمیں اپنے لوگوں کو سینسٹائز کرنا ہے کہ گورنمنٹ ایک بڑا خرچہ بیئر کر رہی ہے اور ہمارے لوگ اس کو سمجھ نہیں رہے. اگر تیل کی کچھ قیمتیں بڑی بھی ہیں تو کون سی ٹریفک رکی ہے؟ تو اگر یہ ایک دم سے سارا برڈن لوگوں پر ڈال دیا جائے تو وہ تو ایک بہت زیادہ ہو جائے گا جس کا پھر آفٹر افیکٹ سب پہ آتے ہیں, قیمتیں بڑھتی ہیں, دیگر چیزیں. تو اس کو فیڈرل گورنمنٹ اور اب ظاہر ہے پروونشل گورنمنٹس بھی اس میں اپنا حصہ ڈال رہی ہیں. اور یہ بڑی اچھی اور بڑی ایک حیران کن بات بھی ہے کہ شفیع جان صاحب کے چیف منسٹر بھی آج پریزیڈنسی میں موجود تھے. اسی نوٹ پہ ذرا ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو کچھ مزید سوالات کریں گے. شفیع جان سوالات اٹھائے ہیں, اس کا بیرسٹر صاحب اگر جواب دینا چاہیں گے. اس کے علاوہ بھی ایران جنگ کے حوالے سے, ڈومیسٹک پالیٹکس کے حوالے سے کچھ مزید سوالات ہیں. اسٹے ود اس پلیز. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. بیرسٹر ظفر اللہ خان صاحب, آپ کو اس ایران جنگ کا فیوچر اب کیا نظر آتا ہے؟ اور خاص طور پہ اپوزیشن کا, میں کسی کا نام نہیں لے, لیکن اپوزیشن کو یہ اعتراض تو ہے کہ آپ ان کو ساتھ لے کے نہیں چل رہے, تو آپ کی فورن پالیسی کامیاب نہیں ہو سکتی. ٹھیک, ہزاروں خواہشیں ایسی ہے کہ ہر خواہش پہ دم نکلے, میں یہ کہہ سکتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں یہاں سے شروع کروں گا, جیسے جاوید صاحب نے کہا. دیکھیے, بڑے عرصے کے بعد پاکستان کو عزت ملی ہے. We must differentiate between government and state. ہم اختلاف آپس میں ہمارے ہیں, لیکن تو پاکستان کو عزت ملی ہے. رات کو میں دیکھتا ہوں BBC پاکستان, CNBC پاکستان, CNN پاکستان. یہی ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا؟ آسان کام نہیں ہے. ٹھیک ہے, اللہ نے ہمیں جنگ دی, افغانستان سے جیتے ہم, افغانستان میں ٹھیک ہے, خاص طور پہ انڈیا سے. اس کے بعد جو ہے ایک ماحول بنا اور ہمیں سلوٹ کرنا چاہیے اپنی سویلین لیڈرشپ کو, ملٹری لیڈرشپ کو, اور خاص طور پہ فارن آفس کو بھی, جس کو جاوید صاحب ریپرزینٹ کرتے ہیں. ہمارے عمر لگ گئی ہے ان لوگوں کی فارن آفس کی, مطلب ساروں نے مل کے کوشش کر رہے ہیں نا جی. اچھا ہے کہ اب پاکستان, کتنا مشکل کام ہے. دیکھیے, آگ اور پانی کو اکٹھا کرنا آسان ہے, سعودیہ اور ایران کو لے کے چلنا مشکل ہے. لیکن دیکھ لیں, پچھلی جنگ میں بھی ایران نے ہماری تعریف کی, ابھی بھی ہم پہ وہ ٹرسٹ کر رہے ہیں. تو اس سے ذرا آگے چلتے ہیں. اب فیوچر آپ کو کیا نظر آتا ہے؟ چار ممالک سے میرا اپنا خیال, میری تجویز ہے, ایران کو الٹیمیٹلی ہمیں اس میں سے اینکر کرنا چاہیے. ٹھیک, دیکھیں نا, بارڈر میں مل جائیں گی. پاکستان, ایران, ترکی تو اکٹھا ہی ہے نا جی. سعودیہ اور مصر, مطلب ادھر وہ بھی آپس میں قریب ہیں, درمیان میں ریڈ سی تھوڑا نکال دیں تو یہ الٹیمیٹلی امید ہے اکٹھے ہوں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ریئر پرابلم اس ایریا میں اسرائیل ہے. اس کے لیے اگر جتنا بھی ہم کر سکے تو ہم اب آ جائیں فیوچر پہ. میرا اپنا خیال یہ ہے, دیکھیں ہم فیوچر کو ایسا تو نہیں کر سکتے کہ یہ اب شاید جتنا عرصہ ہوئی ہے نا, اس سے کم عرصے میں ختم ہونا چاہیے, ہو جائے گی. 1 مہینہ تو ہو چکا ہے. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اب ادھر جا رہی ہے. دیکھیے 15 یا 2 ہفتے میں ختم ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. 15.151. دیکھیے, میرا ذاتی رائے یہ ہے, الٹیمیٹ کرکس کیا ہے؟ کرکس اسرائیل تھریٹ فیل کرتا ہے نیوکلیر کیپیبلٹی آف اسرائیل ایران سے, جو انہوں نے ڈسمنٹل کر دی. باقی ایران بات چیت, پاکستان
That's the word America used. देखो पहली बात तो है कि जो हमारे सदर साहब है ना ट्रंप, उसकी ज़बान बम्बास्टिक हाइपरबोलिक है, उसको आप डिसाइफर नहीं, जैसे डिप्लोमेट्स बोलते हैं डिसाइफर कर सकते हैं हम। ओबामा बोलता था, क्लिंटन, किसिंजर या वो बोलता था रिचर्ड निक्सन, तो हम उसको डिसाइफर करते थे। इनकी तो चलती जाती है बात। अलबत्ता मेरा अपना ख्याल ये है कि इस पे अगर डील बन जाए, जो बन जाएगी कि वो न्यूक्लियर कैपेबिलिटी से ईरान जो है दस्तबरदार एक तरीके से हो जाए, क्या इंटरनेशनल एजेंसी की गारंटीज आ जाएं, उनकी इंस्पेक्शन आ जाएं, तुर्की, पाकिस्तान है, रशिया है, हम लोग मिलके इनकी सिविलियन की तरफ ले जाएं। अमेरिका खुद कह रहा है कि मैं सिविलियन में आ जाऊंगा। ये अगर हो जाए और इसके बदले में ईरान की सैंक्शन उठ जाए, देखिए ईरान बहुत बड़ा डैमेज हुआ है सैंक्शन से, ऑयल नहीं बिकता ना कि उसका, और ईरान के अंदर जाएं तो जो डेवलपमेंट किसी ज़माने में थी, ईरान में पोटेंशियल था टू बिकम मोर इकोनॉमिकली प्रॉस्परस देन मलेशिया, इंडोनेशिया एंड तुर्किया, वो रुक गया। मेरा अपना ख्याल ये कि ये मैरो डाउन होगा, बाकी मिडिल ग्राउंड जिससे निकल आएगा। एक दो फिक्र और, दुनिया में कोई गारंटीज नहीं होती, ये कहा जाता है, डिमांड्स होते हैं। मैक्सिमम सिक्योरिटी काउंसिल गारंटी कर सकती है ना, और तो कर नहीं सकता कोई, सिक्योरिटी काउंसिल तो है नहीं इधर, वो तो अमेरिका साहब बैठी है और बाकी जो है चुप बैठे हैं। और ईरान को भी ये मान लेना चाहिए, इसकी वजह है सद्दाम ने हमला किया, इन्होंने कहा ईरान ने रिजीम चेंज करें और पैसे दें, वार रेपरेशन, $49 बिलियन तो अरब तैयार हो गया देने के लिए। उन्होंने कहा सद्दाम को हम नहीं हटाएंगे। ईरान ने कहा मैं नहीं मानता। 8 साल जंग हुई, 15 लाख ईरानी मारे गए, यूनिलेटरल जंग बंद होगी, मिला क्या? तो कौमें इस तरह चलती है। अब मेरा ख्याल में डील हो जानी चाहिए, हमारी ख्वाहिश है, और पाकिस्तान का रोल बड़ा अहम हो गया। नासिर हुसैन शाह साहब, गारंटी कौन देगा अमेरिका, ईरान, इसराइल जंग के खात्मे की, और आगे ये जिस तरह मामला चलेगा? तो एक पूरा बनेगा ना जो तरीक़ेकार होता है, और उसके बाद ही होगी, क्योंकि अभी क्या पाकिस्तान उसमें गारंटर हो सकता है या होना चाहिए आपके ख्याल में? होना चाहिए ना, कोई ऐसा हो जो गारंटी हो जिसमें फिर आइंदा दोबारा ना हो सके। और मेरा अपना अंदाज़ा है, और जो सब की तरफ से भी आ रहा है, कि अमेरिका भी फंस गया है इसराइल की चालों में, उसके कहने पे, उकसाने पे, या और भी कुछ होगा उनके जहन में। लेकिन जिस तरह की अब अमेरिका में एक पूरा उनके खिलाफ मूव हो रही है, या एक मुआशी तौर पर पूरी दुनिया इसको फेस कर रही है, और आगे जाके भुगतेंगे सब, जो भी इस वक्त तक भी जो हो चुका है। तो मैं नहीं समझता कि अमेरिका आगे जाके फिर कोई इस तरह की हरकत करे। तो अगर वो ऐसी कोई सूरत हाल निकलती है जो पूरी दुनिया के लिए बेहतर हो, तो उसमें पाकिस्तान अपना रोल अदा कर रहा है, और इंशाल्लाह कामयाबी हासिल होगी और बेहतरी आएगी। ये तो पूरी दुनिया के लिए बेहतर है। जंग तो किसी हाल में भी सूट नहीं करती, और फिर जो इस वक्त अलार्मिंग सिचुएशन है मुआशी तौर पर भी और वैसे भी, कि खुदा न खास्ता अगर ये सारी जो कोशिशें हैं डिप्लोमेसी की, इसको आपस में बनाने की, अगर वो नाकाम होती हैं, तो फिर तो बहुत सीरियस हालात हो जाएंगे पूरी दुनिया। राइट, जावेद हुसैन साहब, मैं आपसे ये सवाल करना चाहूँगी कि इस वक्त पाकिस्तान का जो किरदार उभर के सामने आ रहा है, बावजूद इसके कि पीटीआई या शफी जहां साहब उसको तस्लीम नहीं कर रहे और कह रहे हैं कि वो कामयाब नहीं हो सकता, लेकिन फिर भी जो इस वक्त सिफारती सतह पे पाकिस्तान का किरदार है, आप समझते हैं कि ये हमारा जो एक ग्लोबल पोजीशन है, ये लॉन्ग लास्टिंग है, या ये सिर्फ इवेंट बेस्ड है कि ईरान जंग के हवाले से इस वक्त हमारी ये पोजीशन है और बाद में फिर हम बैक टू वही सूरत हाल आ जाएगी जो मार्का हक से पहले थी, या उसके? पाकिस्तान की प्रोफाइल से जावेद हुसैन साहब से सवाल है। जी, मैं ये अर्ज कर रहा था कि पाकिस्तान की जो प्रोफाइल है वो पिछले साल के मार्का हक से उभर के आई है, और दुनिया के ममालिक ने उसको तस्लीम किया है। और अब भी हम ईरान यूएस की जो वॉर में जो हम रोल प्ले कर रहे हैं वो बड़ा कंस्ट्रक्टिव है जी, और उसको ईरान भी उसकी तारीफ कर रहे हैं, अमेरिका। लेकिन क्या ये इवेंट बेस्ड है कि ईरान जंग की हद तक है, या उसके बाद फिर ये लॉन्ग लास्टिंग इम्पैक्ट रहेगा पाकिस्तान के सिफारती किरदार का? देखें, अगर हमने लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट करना है तो फिर हमें इन अच्छी डिप्लोमेसी के साथ साथ हमें मुल्क की अपने अंदरूनी तौर पे भी तामीरी किरदार, यानी अपनी डेवलपमेंट के प्रोसेस को तेज करना होगा, अपनी सियासी पोजीशन को हमने ज़्यादा स्टेबलाइज करना होगा। वो हमें काम भी करने पड़ेंगे,
मिलिट्री पावर को बढ़ाने के साथ साथ हमें ख़ास तौर पे अपनी जो मुआशी हालत है, इक़्तिसादी हालत है, उसमें मजबूत करना पड़ेगा। तो फिर आपका वो जो इम्प्रेशन होगा, जो आपने अचीवमेंट्स ये अभी जो हम कर रहे हैं, उसकी फिर देर पर असरात होंगे। मैं ये भी अर्ज करना चाहूँगा कि ये जो हम अब कोशिशें कर रहे हैं सीज़ फायर की, यानी बेसिकली ऑब्जेक्टिव ये है कि हम एक सीज़ फायर हो जाए, चाहे महीना 1.5-2 महीने के लिए, जिसमें फिर मुज़ाकरात हों और अमेरिका और ईरान किसी नतीजे पे, तस्वीर पे पहुँच जाएँ। और जहाँ तक गारंटीज़ का ताल्लुक है, वो गारंटीज़ के लिए तो मुख्तलिफ शक्लें इख्तियार कर सकते हैं। मसलन जो भी एग्रीमेंट वर्कआउट हो, उसको यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में ले जाके उसको एंडोर्स करवाया जा सकता है, तो एक उसको लेजिटिमेसी मिल जाएगी और इंटरनेशनल गारंटी की तौर पे आ जाएगा। इसके साथ साथ जो मेजर पावर्स हैं जैसे रशिया, चाइना और यूरोपियन कंट्रीज हैं, वो भी उसको साइन कर सकते हैं, तो वो फिर एक लिहाज से वो भी गारंटर्स बन जाएंगे। तो ये वो तो बाद की स्टेज है, पहले तो हमें देखना है कि ये हमारी कोशिशों से और दूसरे वाले की कोशिशों से क्या ईरान और अमेरिका जो है एक एग्रीमेंट पीसफुल सेटलमेंट के लिए तैयार होते हैं और उसको अचीव करते हैं कि नहीं। सर एक ब्रेक का वक्त हो गया, एक ब्रेक का वक्त हो गया। सॉरी टू इंटरजेक्ट। नासिर हुसैन शाह साहब भी कुछ कहना चाहते, दोनों के नाम में हुसैन आ रहा है, तो नासिर शाह साहब आपसे सवाल आप जो कहना चाह रहे हैं ब्रेक के बाद, और खासतौर पे शफी जान साहब से मैंने बड़ा अहम सवाल करना है। नो किंग्स मूवमेंट अमेरिका में चल रही है, क्या पाकिस्तान में भी ऐसी कोई नो किंग्स एंड क्वींस मूवमेंट चल सकती है? एक ब्रेक के बाद ये सवाल। स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी, अमेरिका में चल रहे हैं प्रेसिडेंट ट्रंप के खिलाफ नो किंग्स एहतजाज, जिसका मकसद तो अमेरिकन मिड टर्म इलेक्शंस हैं, लेकिन ज़ाहिर ईरान जंग भी उसका मुद्दा आ गया। और क्या पाकिस्तान में भी कोई नो किंग्स एंड क्वींस मूवमेंट चल सकती है? क्योंकि अभी थोड़ी ही देर पहले नसीम शाह पे 2 करोड़ का जुर्माना हो गया, एक मुबैना ट्वीट जो उन्होंने नहीं की थी। तो शफी जान साहब, ये सवाल आपसे कि एक तो क्या पाकिस्तान में कोई ऐसी गुंजाइश है कि नो किंग्स एंड क्वींस मूवमेंट पाकिस्तान में भी कोई चल सके, या आप लोग चलाने की पोजीशन में हैं इस किस्म की कोई मूवमेंट? देखिए खलीदा साहिबा, मैं सबसे पहले नसीम शाह की बात करूंगा जो कि एक ज्यादती का शिकार हुए। जो एक ट्वीट का मसला था, अब पंजाब की जो हुकूमत है, आई एम सॉरी टू से कि वो जो आपकी मीडिया है, अगर आप उस पर बात करें तो उसको सेंसर कर दिया जाता है। तो आपने देखा होगा कि हम जब भी पंजाब हुकूमत, कोई सेंसर नहीं हो रहा, लाइव जा रहा है, आप करें बात, जो करनी है बात आपने खुल के अभी तो लाइव अभी लाइव जा रहा है। आपकी अक्सर जो चैनल्स है, जब रिकॉर्डिंग होती है तो अगर आप जहाज पे बात करें तो वो भी काट दी जाती है, अगर आप मरीम सफदर पे बात करें तो वो भी काट दी जाती है। नसीम शाह का जो ट्वीट था इतना बड़ा मसला नहीं था, जिस तरीके से उस चीज को ड्रैग ऑन किया गया, उससे उसको जुर्माना किया गया, उसके मीडिया कोऑर्डिनेटर को मुअत्तल किया गया। उनका जो मीडिया कोऑर्डिनेटर है वो पीसीबी के साथ काम नहीं कर सकता। तो ये तरीका नहीं है कि एक और मुकद्दस गाय इस मुल्क में जो है वो बनने जा रही है। आपने देखा होगा कि उनका जब जहाज की स्टोरी को ब्रेक किया गया, तो ये कफायत शारी के भी आप बात कर रहे थे, यहाँ पे उनके नुमाइंदे भी यहाँ पे मौजूद हैं। तो बड़ा सिंपल सी बात है कि कफायत शारी के लिए ऑप्टिक्स सेट करने होते हैं, इस तरह नहीं हो सकता। नासिर हुसैन शाह साहब ने जिस तेल की बात की, ईरान की बात की कि वहां से जो है जहाज आ रहे हैं, तो देखें इनका पीएम जाता है कराची, पिछले दिनों गया है, 5 करोड़ उस दौरे पे लगाए गए, 37 गाड़ियों का काफिला कराची में आपने देखा 5 करोड़ वज़ीर आज़म के चंद घंटों के दौरे पे। जी, और उस दौरे का मकसद ये था कि वो एक शादी की मुबारकबाद के लिए गए थे और वो वहां पे एक ताज़ियत उन्होंने करनी थी। हाँ। आपने वो ऑप्टिक्स देख लिए, बिल्कुल 37 गाड़ियां, वो वीडियो ट्वीट भी मैंने की थी, मैं आपको सेंड भी कर देता हूं। हाँ। और वो सोशल मीडिया पे भी गर्दिश कर रही है। तो फिर दूसरे साइड पे अगर आप देख ले तो पिछले दिनों मरियम सफदर ने 53 मिलियन की एक समरी मंजूर की है। मरियम नवाज शरीफ उनका नाम है, नाम तो दुरुस्त लेना सर। नहीं, उनके हस्बैंड का नाम सफदर है। तो जब मरियम नवाज शरीफ अपना नाम इस्तेमाल करती है ना, जो खातून जो नाम इस्तेमाल करती है सर उसको उसी नाम से पुकारे ना। नहीं गलीदा साहिबा, जब शादी हो जाती है किसी फीमेल की तो वो अपने हस्बैंड को हक नहीं है ना कि वो खातून की आइडेंटिटी डिस्क्राइब करे ना सर। मरियम नवाज शरीफ, लेट्स रिस्पेक्ट। चलिए आईडी कार्ड चेक करना पड़ेगा कि उनके आईडी कार्ड पे मरियम नवाज है या फिर मरियम सफदर है। अब अपना मुद्दा बयान कीजिए। ये चेक करना पड़ेगा। उनके हस्बैंड का नाम सफदर है तो हम इसलिए एहतराम उनको मरियम सफदर कहते हैं, क्योंकि जो फीमेल होती है वो अपने हस्बैंड के नाम से जानी जाती है, और फीमेल भी ये चाहती है कि उनके हस्बैंड के नाम के साथ ही उनको जाना जाए, इसलिए हम मरियम सफदर कह रहे हैं। फिर मरियम
صفدر کی جو جہاز کی کہانی ہے وہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ 11 ارب کا جہاز خریدا گیا 10 ارب کی PIA بیچ کے، پھر اس کے لیے 2 پائلٹس کو رکھا گیا جس کی پے 2 کروڑ ہے، پھر اس جہاز کے 1 گھنٹے کا جو خرچہ ہے وہ 5 لاکھ روپے ہے، تیل کا اس کا خرچہ، پھر وہ جہاز ویانا گیا، ویانا کیوں گیا، کس شریف فیملی کے ممبر کو لے کے گیا، تو یہ ساری چیزیں جو ہے یہ آپٹک سیٹ نہیں ہو رہی کفایت شاری کی، پھر سینٹ کے لیے چیئرمین کے لیے 9 کروڑ کی گاڑی خریدی گئی، تو یہ ساری چیزوں کو اگر آپ دیکھ لیں پھر آپ عوام سے یہ ایکسپیکٹ کریں کہ وہ کفایت شاری کرے گی۔ چلیں آپ کا یہ سارا مدعا، آپ کی ساری چارج شیٹ اپنی جگہ پہ، لیکن کیا پھر امریکہ کی طرز پہ نو کنگز اینڈ کوئینز موومنٹ کوئی چل سکتی ہے پاکستان؟ آپ لوگ اس پوزیشن میں ہیں چلا سکیں کوئی موومنٹ؟ دیکھیں اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت اور صوبائی قیادت جو ہے وہ سر جوڑ کے بیٹھی ہوئی ہے، پوری پلاننگ ہو رہی ہے۔ فریدہ صاحبہ غلطی کی گنجائش ہمارے پاس بھی نہیں، غلطی کی گنجائش ہمارے پاس بھی نہیں ہے، اور ایک سوچ ڈیولپ ہو رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر، لیڈرشپ کے اندر، ورکر بھی ہمارا یہ چاہتا ہے کہ اس بار جو بھی ہو وہ نتیجہ خیز ہونا چاہیے، اس کے لیے بھرپور پلاننگ ہو رہی ہے، اور پارٹی جو بھی ڈیسائیڈ کرے گی وہ آپ کے سامنے اور پوری قوم کے سامنے رکھ دیا جائے گا۔ آپ کی رہائی فورس کی کہاں تک پہنچی، وہ جو بھی رجسٹریشن؟ اسی پہ آ رہا ہوں، رہائی فورس جو ہے وہ ایک مین کمپوننٹ ہے۔ اسٹریٹ موومنٹ کے تناظر میں ہی آفریدی صاحب نے اس کو اناؤنس کیا تھا، اور پچھلے جمعے کو اس کی لانچنگ ایونٹ آپ نے دیکھا ہوگا، اس میں تمام کوارڈینیٹرز کو بلایا گیا تھا۔ ہم 272 کیمپس لگانے جا رہے ہیں، کل سے کیمپس لگنا شروع ہو جائیں گے خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں میں، اور ڈیجیٹل ڈیش بورڈ بھی کھول دیا جائے گا۔ ممبرشپ اس کی شروع ہے، 1 لاکھ ممبرشپ جب پوری ہوگی تو باقاعدہ ان کا اوتھ ٹیکنگ سیریمنی ہوگی، آفریدی صاحب ہی ان سے حلف لیں گے، اور 10 لاکھ ابھی تک مطلب 1 لاکھ پورے نہیں ہوئے آپ کے ممبرز؟ ابھی تک نہیں ہوئے؟ نہیں، ابھی تک پوری نہیں ہوئی، ابھی تک نہیں ہوئی۔ ٹھیک، چل میں اب آپ کو تسلی ہو گئی، آپ کا اعتراض تھا کہ آپ کو وقت بہت کم دیا گیا تھا، بٹ بریسر ظفر اللہ خان صاحب اس پہ کچھ کمنٹ کرنا چاہیں گے آپ؟ ان معاملات میں سے کسی معاملے پہ کوئی کمنٹ؟ دیکھیے مجھے تو بتایا گیا تھا ایران، لیکن اب میں مجبور ہوں، صاحب مجھ سے میں نے اس لیے آپ سے پوچھ لیا کہ آپ کرنا چاہیں گے یا ایران پر ہی بات کریں؟ شاہ صاحب سے بھی ایران پر بات کرنی ہے۔ پہلی ایک تو فکرے کہہ دیتا ہوں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آسٹیرٹی ہونی چاہیے، میں تو حق میں ہوں اس کے، لیکن اگر ایسے ہم واقعات لیں گے تو پھر یہ بھی ہمیں معلوم ہے کہ PM ہاؤس اور گھر ساتھ سے تو گاڑیاں لگ جاتی تھی اور جہاز لگ جاتے تھے، اس باتوں میں تو پڑھتا نہیں ہوں۔ ہمیں آگے بڑھنا چاہیے، میں تو اس بات پہ خوش ہوں کہ اللہ نے پاکستان کو عزت دی ہے، اور اس وقت کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، ملٹری لیڈرشپ ہے، ہمارے سفارتکار ہیں، انہوں نے پاکستان کو عزت دلائی ہے۔ ہم خوش ہیں کہ ہم اپنا بھرپور کردار ادا کر رہے ہیں کہ ایران بھی ہم پہ ٹرسٹ کرتا ہے، سعودیہ بھی ہم پہ ٹرسٹ کرتا ہے، ان کے درمیان جنگ بھی ہم نے نہیں ہونے دی، عمان اور ایران کے درمیان بھی ہم نے جنگ نہیں ہونے دی، اور ہمیں امید ہے کہ ہماری پاکستان کی تمام سیاسی پارٹیاں ایک تعمیری کردار ادا کریں گی، اور فاشزم، نان جمہوریت اور گالم گلوچ اور اس طرح کا جو کلچر بدقسمتی سے ہمارے یہاں، یہ اشارہ آپ کا نہیں، میں بھی اگر کرتا ہوں تو میرے اوپر بھی ہے، اگر میں کروں گا تو میرے اوپر بھی یہ اصول لگنا چاہیے، ہم سب کو چھوڑنا چاہیے، اور ایک سب سے اہم بات ہے کہ اکنامک ڈیولپمنٹ بڑی ضروری ہے۔ یہ بات 18 میں ہماری جو ملک ہے، ہمارا جو ملک ہے وہ ڈیفالٹ کے کنارے پہنچ چکا تھا، اب شکر ہے اس سے ہم نکل آئے ہیں، اب ہمیں اسٹیبلٹی اینڈ گروتھ کی ضرورت ہے، اور میں آپ کو بتاؤں اس وار نے ہمیں بہت سارے کانٹریکٹ دیے ہیں جو سیل کے جہازوں کے، اور یہ اس جنگ کے بعد سعودیہ کے ساتھ ہمارا جو پیکٹ ہے، عربوں کے ساتھ ہمارے تعلقات ایران سے بھی ہوں گے، ایران کا تیل تھوڑے آتا ہے، انشاءاللہ سینکشن اٹھیں گی تو ہم ایران سے بھی تیل لیں گے۔ مجھے لگتا ہے کہ اس وقت گالم گلوچ کی بجائے ایک میچور لیڈرشپ ہے، جس کو لوگ سعودیہ بھی جہاز نہیں چھینتا، ہم سے عزت کرتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے انشاءاللہ پاکستان کا مستقبل اچھا ہے، لیکن ہاؤس آرڈر کرنا چاہیے، ہمیں اپوزیشن سے بھی مل کے چلنا چاہیے۔ شاہ صاحب آپ سے یہ سوال میرا، آپ اس وقت بھی کچھ کہنا چاہ رہے تھے تو بتائیے گا کہ جو اس وقت پاکستان کی سفارتی پوزیشن ہے، کیا شاہ صاحب یہ آسٹیرٹی پہ ہم نے تو عمل کرنا شروع کر دیا ہے، اور سندھ گورنمنٹ نے 50-60% گاڑیاں جو ہیں، جو آفیشیل گاڑیاں ہیں، ان کو گراؤنڈ کر دیا ہے، اور خود بھی جو ہے اس کا پیٹرول بھی جو فیول ملتا تھا اس کو بھی 50-60% کا کٹ لگا دیا ہے، اور مزید بھی اب تو CM صاحب نے تو کہا ہے کہ وزراء بھی ایک گاڑی میں سفر کریں، 2 یا 3، اور اسی طرح اوروں کے اوپر بھی امپیکٹ، اور ایک گاڑی میں یوز کرتے ہیں ہم لوگ، تو اس کی وجہ سے کافی
फ़र्क आ रहा है और इस पर बहुत सख्ती से अमल करना जो है वो हमने शुरू कर दिया है। अब इसको सेंसिटाइज करना है आपने, मीडिया ने, कि आम लोगों पर भी इसका वो आए और वो भी इस पर अमल करें। ठीक, राइट, बहुत बहुत शुक्रिया नासिर हुसैन शाह साहब, शफी जान साहब, बरसिर ज़फ़रुल्लाह, इससे पहले जावेद हुसैन साहब भी मौजूद थे। दैट्स अ रैप जी, ये था आज का प्रोग्राम। आई विल सी यू इंशाल्लाह टुमारो 8 o'clock ऑन GTV। अल्लाह हाफ़िज़।